بسم الله الرحمن الرحیم. अप्पा जी, मेरा नमाज याद है, सबक याद ना हुई आज. ठीक है, चल नमाज सुना. सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अर्रहमानिर रहीम. मालिकि यौमिद्दीन. इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर. इन्न शानिअका हुवल अबतर. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल अज़ीम. सुबहान रब्बियल अज़ीम. सुबहान रब्बियल अज़ीम. समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह. रब्बना लकल हम्द. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. अल्लाहु अकबर. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. अल्लाहु अकबर. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अर्रहमानिर रहीम. मालिकि यौमिद्दीन. इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. तब्बत यदा अबी लहबिन व तब्ब. मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब. सयस्ला नारन ज़ात लहबिन व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब. फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल अज़ीम. सुबहान रब्बियल अज़ीम. सुबहान रब्बियल अज़ीम. समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह. रब्बना लकल हम्द. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. अल्लाहु अकबर. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. अल्लाहु अकबर. अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु. अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन. अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु. अल्लाहु अकबर. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अर्रहमानिर रहीम. मालिकि यौमिद्दीन. इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल अज़ीम. सुबहान रब्बियल अज़ीम. सुबहान रब्बियल अज़ीम. समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह. रब्बना लकल हम्द. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. अल्लाहु अकबर. अल्लाहु अकबर. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. सुबहान रब्बियल आला. अल्लाहु अकबर. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अर्रहमानिर रहीम. मालिकि यौमिद्दीन.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. देखो, तुमने नमाज में एक गलती करी है। जब तुम नमाज शुरू करोगे, सूरा फातिहा के बाद तुमने इन्ना आतोइना पढ़ी थी। इन्ना आतोइना नहीं पढ़नी चाहिए सबसे पहले, क्योंकि बड़ी सूरत पहले पढ़ी जाती है। अलम तरा को पढ़ लेते, अराइतल लज़ी को पढ़ लेते, तब्बत यदा को पढ़ लेते। ऐसा अब नहीं करना, समझ गए? जी, मुझे पता नहीं था, अब मैं ऐसा ही करूँगा। अब पहले मैं बड़ी रुकू पढ़ूंगा, बाद में इन्ना तोइना। अच्छा बताओ, फिर कैसे पढ़ोगे? जी, पहले अलम तरा, फिर लीलाफि कुरैश, फिर अराइतल लज़ी, फिर इन्ना तोइना, फिर कुल या अय्युहल काफिरून, फिर इज़ा जा, फिर तब्बत यदा, फिर कुल हुवल्लाह, फिर कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, फिर कुल औज़ु बिरब्बिन नास। हाँ, लेकिन ये भी सही तरीका है। पहले तुम ये सोचो कि मुझे पहले बड़ी रुकू पढ़नी है। आज बात समझ में? पहले 3 लाइन की रुकू पढ़ो, उसके बाद फिर 2 लाइन की। कभी भी पढ़ो तो पहले 4 लाइन की, फिर उसके बाद 3 लाइन की। पहले बड़ी रुकू पढ़ी जाती है, बाद में छोटी। समझ गए? जी, समझ गया। चलो, अब बात की दुआ बताओ। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। अच्छा, चलो अब मस्जिद में दाखिल होने की दुआ बताओ। जब मस्जिद में दाखिल होवे तो ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अबवाबा रहमतिक। अच्छा, जब बाहर निकले, जब मस्जिद से बाहर निकलने की दुआ ये है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिका। अच्छा, अब खाना खाने की दुआ बताओ। खाना खाने की दुआ ये है, बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। जब दूसरा के घरे खाना खाए, जब कौन सी दुआ पढ़ते हैं? दूसरा के घरे खाने की दुआ ये है, अल्लाहुम्मा अतइम मन अतअमनी वस्क़ि मन सक़ानी वजअलनी मिनल मुस्लिमीन। अच्छा, अब सना को सुनाओ। मैयत की जो सना है वो कौन सी सना पढ़ी जाती है? सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व जल्ल सनाउका व ला इलाहा गैरुक। आगे पढ़ो। औज़ु बिल्लाहि मिनश। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता व सल्लमता व बारकता व रहिमता व तरहमता अला इब्राहीम
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ صحیح نہیں ہے، اس کو یاد کر کے لانا، سمجھے؟ جی حفظ جی. چلو اب آگے پڑھو. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا اللهم من أحييته مني فأحيه على الإسلام وما توفيته منا فتوفه على الإيمان. تو یہ صحیح ہے. اگلی بار وضو کے فرائض، وضو کی سنتیں یہ سنوں گا، سمجھے؟ جی حفظ جی، میں یاد کر لاؤں گا. چلو اوکے، اب تم جاؤ. میں تو سمجھ رہا ہوں آج میرا دوست تھکے گا، وہ مزہ آئے گا تو حفظ جی نے مارو ہی نا. وہ کائی کو مار تو حفظ جی، وہ پتہ ہی آج میرا سبق سنے کو یا ہمارا میں نے پہلے ہی تیاری کر لی. چل صحیح ہے یار.